अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। आज हम बात करेंगे जो हुकूमत पंजाब की जानब से फैसला किया गया है कि 18 जनवरी से पंजाब भर में मरहलावार स्कूल्स को ओपन किया जाएगा और उसके साथ साथ 1 फरवरी से तमाम तर यूनिवर्सिटियों में तालीमी अमल का आगाज़ कर दिया जाएगा। इस हवाले से मुल्तान में जनूबी पंजाब में क्या पॉलिसी अपनाई जा रही है, क्या तैयारियां की जा रही हैं, SOPs पर किस तरह से अमल दरामद किया जाएगा, बच्चों को जो कई माह तक सिलेबस से दूरी इख्तियार करना पड़ी, कई माह तक स्कूल्स बंद रहे, उसको किस तरह से कवर किया जाएगा, इम्तिहानात के हवाले से क्या प्रोसीजर होगा, क्या पहली जिस तरह कोरोना की लहर आई इम्तिहानात नहीं हो सके, क्या इस बार भी ऐसा होगा। इस सारी तमाम तर सूरत हाल पर आज हम बात करेंगे। जो महकमा एजुकेशन के अफसरान हैं, उसके अलावा मुल्तान तालीमी बोर्ड के जो अफसरान हैं, उसके साथ साथ टीचर्स हैं, हम उनसे बात करेंगे कि वो इसके हवाले से क्या कहते हैं और हम इस हवाले से उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए इम्तिहानात के तरीक़ाकार के हवाले से वो इस हवाले से क्या बताते हैं। हमारे साथ रहिएगा। स्कूल्स और कॉलेजेस जो कि ओपन होने जा रहे हैं कोरोना की दूसरी लहर के बाद, इस हवाले से जो महकमा एजुकेशन की जानिब से शेड्यूल जारी किया गया, इस हवाले से आपने गुफ्तगू जानी। अब मेन जो स्टूडेंट्स हैं वो इस हवाले से जो कन्फ्यूजन का शिकार हैं वो है इम्तिहानात कब होंगे, कैसे होंगे, क्या तरीक़ाकार होगा। और इस हवाले से जिस तरह हमने कोरोना की पहली लहर में जो प्रैक्टिस देखी, तो उस हवाले से जो मैट्रिक के स्टूडेंट्स थे, उसके अलावा इंटर के स्टूडेंट्स थे, वो काफ़ी कन्फ्यूजन का शिकार है। वालिदैन को काफ़ी परेशानी का सामना रहा कि उनके रिज़ल्ट कैसे आएंगे, नताइज कैसे आएंगे। तो उस पर बात करने के लिए हम पहुँचे हैं बोर्ड ऑफिस में। हमारे साथ मौजूद हैं कंट्रोलर इम्तिहानात मुल्तान जो तालीमी बोर्ड मोहम्मद इस्माइल, वो उनसे बात करेंगे, वो उसके हवाले से क्या कहते हैं। सर बताइएगा, जो इस हवाले से अब तरीक़ाकार का दोबारा से ऐलान किया गया है, कहा गया कि 18 जनवरी से जो स्कूल्स हैं वो मरहलावार ओपन किए जाएंगे। अब आ जाती है इम्तिहानात की बात, क्योंकि मार्च अप्रैल मई के बाद इन जो महीने इनमें इम्तिहानात का आगाज़ या तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं। तो इस हवाले से क्या लाए अमल इख्तियार किया गया है बोर्ड ऑफिस की जानिब से? एग्ज़ाम की डेट क्या होगी, सिलेबस क्या होगा और कोविड की पॉलिसी के तहत किस तरीके से ये इम्प्लीमेंट होंगी चीज़ें। तो जहाँ तक बोर्ड के एग्ज़ाम के सिलसिले में है, पहले तो हमारा इरादा है कि 10th और 9th का एग्ज़ाम, उसके लिए डेट की जहाँ तक बात है वो अभी तक कंफर्म एग्जैक्ट डेट हम नहीं बता सकते। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि जैसा कि एजुकेशन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस में जो डिसाइड हुई है और हमने जो प्रपोज्ड प्लान बना के भेजा है 10th और 9th के एग्ज़ाम के सिलसिले में, वो है मई का महीना और उसके शुरू में 7th, मे बी 7th और 10th जो भी डिसाइड होगी है। तो महीना मंथ इज़ डिसाइडेड, वो मई में होगी रिगार्डिंग मैट्रिक एग्ज़ाम। इसमें जो नाहम व दहम के मई में इम्तिहानात होते हैं, तो हर साल हम देखते हैं कि 3 से 4 हज़ार टीचर्स की ड्यूटीज़ लगाई जाती हैं, इम्तिहानी सेंटर्स बनाए जाते हैं, तकरीबन 1 लाख के करीब जो स्टूडेंट्स हैं वो इसमें हिस्सा लेते हैं। तो इसके लिए जो तैयारी है, जो मार्किंग कापी जवाबी कापियों की तैयारी है, जो टीचर्स की ट्रेनिंग है, SOPs के हवाले से, उसके लिए कोई डेट दी गई है, कोई तरीक़ाकार बनाया जा रहा है इस हवाले से? इस सिलसिले में मैं आपको बताऊं कि हमारी जो चेयरपर्सन है उन्होंने पहले से ही मिसेस डॉक्टर शाहिदा शमीम से उन्होंने पहले से ही यहाँ जवाबी कापियों के सिलसिले में आपने पूछा है, वो पहले से ही हमारे पास हमारा इंतज़ाम मुकम्मल है उसका। कुछ कॉपियाँ पहले से मौजूद थी जो पिछली दफ़ा एग्ज़ाम नहीं हो सका था, उनकी मौजूद हैं और हमने अपनी आगे की तैयारी के लिए वी आर ऑलरेडी रेडी फॉर इट। बोर्ड की जहाँ तक बात है, बाकी जहाँ तक उसकी बात है कि मार्किंग के हवाले से हमने एक अखबार में भी ऐड दिया है, तमाम सोशल मीडिया के ऊपर भी, मुल्तान बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर भी मौजूद है कि इस दफ़ा हमने इस लोगों को कॉल किया है कि वो हमें अप्लाई करें फॉर मार्किंग, फॉर हेड एग्ज़ामिनर, फॉर सब एग्ज़ामिनर, फॉर चेकर, फॉर सुपर चेकर। तो हमने तमाम अक्रॉस मुल्तान बोर्ड से लोगों को कहा है कि जो ग्रेजुएट हैं वो अप्लाई करें और इसकी हमने कोई फ़ीस नहीं रखी। और तमाम अखबार, मेजर 3 अखबार हैं, उनमें हमने ये बाकायदा ऐड दे दी है और इसकी लास्ट डेट हमने दी है 15 फरवरी। हालांकि हमारे पास डाटा पहले से भी मौजूद है, लेकिन हम चाह रहे हैं कि हमारा ये मार्किंग का जो सिस्टम है वो एफिशिएंट, ऑनेस्ट
اور پڑھے لکھے لوگ آ جائیں اس میں، اور ہم چاہ رہے ہیں انرجیٹک لوگ آ جائیں، تو ہم وہ اسکروٹنی کر کے جو بہتر لوگ ہیں ہم ان کو چوز کرنا چاہ رہے ہیں. اور یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ اس طریقے سے ہم لوگوں کو انوائٹ کریں گے، جی آپ اپلائی کریں. اور اب تک ہمارے پاس بہت سارا اپنا ڈیٹا بینک اور وہ جمع ہو گیا ہے، تو اب اس میں بہت سارا ٹائم باقی ہے. ہم اس کی اسکروٹنی کر کے بہتر لوگوں کو، جو مارکرز ہوں گے، جو سب ایگزامینرز ہوں گے، بہتر لوگوں کو ہم وہ کریں، اپلائی کریں. اس کے حوالے سے لائحہ عمل اختیار کی ایک بات میں جاننا چاہوں گا کہ جو امتحانات جہاں پہ کنڈکٹ ہوں گے، جو اس حوالے سے ایس او پیز ہوں گے، جو اسٹاف وہاں پہ تعینات کیا جائے گا، وہاں پہ جو سپریڈنٹس ہیں، وہاں پہ جو دیگر آپ کی جو مانیٹرنگ ٹیمیں بھی یقیناً ہوں گی، تو اس حوالے سے کرونا ایس او پیز کے لیے کیا لائحہ عمل ہوگا؟ اگر 1,00,000 یا 80,000 کے قریب اسٹوڈنٹس ملتان کے مختلف امتحانی سینٹرز میں موجود ہوں گے، تو اس حوالے سے کیا کوئی پیپر ورک کیا جا رہا ہے؟ ہاں جی، اس سلسلے میں ہماری ایک ٹیم موجود ہے، جو ڈاکٹر شاہدہ ہماری جو چیئر پرسن ہے، ان کی قیادت میں ہم یہ چیزیں ساری کر رہے ہیں. اس میں یہ کہ ہمارے پہلے جو میٹرک کا ایگزام ہوا تھا لاسٹ ایئر، اس میں 362 ہمارے سینٹرز بنے تھے. اس وقت یہ کووڈ نہیں تھا. اب کووڈ کے تحت ہمیں مزید سینٹرز کی ضرورت تھی. اس پہ بہت سارے ہمارے لوگوں نے اپلائی کیا، اسکولوں نے اور اداروں نے. ہم نے وہ وزٹ بھی کر لیے، اور ہم نے اب تک 18 سے 20 ادارے مزید ایڈ کر لیے ہیں اس سینٹرز کے اندر. تو ہمارے اس پہ وہ ایڈ ہو گئے ہیں. اسی طریقے سے ابھی ہمارے پاس ایمپل ٹائم موجود ہے. ہم آج بھی ہماری جو چیئر پرسن ہے، شی از آن دا وزٹ فار گیٹنگ بیٹر ایگزام سینٹر. تو اصل میں اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں بھی اپنی فیسلٹیز دیکھنی ہوتی ہیں. بورڈ کی جس طرح آپ نے ابھی بات کی ہے ایس او پیز کی، ہمیں بھی بورڈ کے رول کو فالو کرنا ہوتا ہے کہ وہاں پراپر انتظامات موجود ہیں، یعنی وہاں کوئی چیٹنگ کے چانسز کبھی ہم نے دیکھنا ہوتا ہے، اس علاقے کی اس کو دیکھنا ہوتا ہے، اور چھتوں کو دیکھنا ہوتا ہے، اور اس طریقے سے وہاں فرنیچر دیکھنا ہوتا ہے. اس میں آپ نے چیٹنگ کے حوالے سے بات کی، بدقسمتی سے کچھ واقعات اب بھی ہوئے ہیں. ہم دیکھا کہ سرکاری ملازمتوں میں اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، پیپر پہلے آؤٹ ہو جاتے ہیں، لیک آؤٹ. تو بورڈ آفس اس حوالے سے جو میٹرک کے امتحانات یا دیگر امتحانات ہوتے ہیں، تو اس حوالے سے کس حد تک اس کو یقینی بنائے گا کہ اس طرح کا جو عمل ہے وہ یہاں پہ نہ ہو سکے؟ ابھی میں آپ کو ریسنٹ جو کووڈ ایگزام ہوا ہے میٹرک کا، اس میں آپ دیکھیں یہ ہمارے بورڈ کی ایک کوشش کا نتیجہ ہے کہ ہم نے 11 امپرسونیٹر پکڑے ہیں، جو بورے والا، وہاڑی، اس طرح کے سینٹر میں یہ چیٹنگ کو روکنے کے لیے. گو کہ ہمارے 13 سینٹر تھے. آپ دیکھیں 13 سینٹر بنے تھے کووڈ کے جو اسپیشل ایگزام ہوا تھا میٹرک کا. اس میں 11 امپرسونیٹر، یعنی جو کسی اور کی جگہ ایگزام دیتے ہوئے، اور ہم نے ان کے کیس فائنل کر دیے، ایف آئی آر درج ہوگی، وہ گرفتار ہو گئے. ہم نے تمام یہ بندوبست سارا کا سارا کر لیا تھا. جہاں تک بات ہے کہ اپنی طرف سے تو بورڈ پوری کوشش کرتا ہے کہ ایماندار لوگ، یہ دیکھیں نا، یہ ایڈ کی جو میں نے بات کی ہے وہ یہی ہے کہ ایماندار سپرنٹینڈنٹ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ موجود ہوں گے تو چیٹنگ کے چانسز بھی کم ہوتے ہیں. تو بہرحال کوشش اپنی ہماری کوشش لازمی بات ہے، بورڈ آفس ہمیشہ سے کرتا رہا. انٹرمیڈیٹ کی بات کر لیں تو اس کے حوالے سے جو اس کی مارکنگ تھی، جو اس کے حوالے سے اضافی نمبرز تھے، جو پریکٹیکلز تھے، اس کے حوالے سے کافی پرابلم رہا. یقیناً میٹرک میں بھی پریکٹیکل نمبر ایڈ ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے جب انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کب تک متوقع ہیں، کیا شیڈول ہوگا، اور اس حوالے سے کیا لائحہ عمل ہے؟ ہاں جی، جہاں تک انٹرمیڈیٹ کے ایگزام کا تعلق ہے، یہ جون کے مہینے میں ایکسپیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے نا، منسٹرز کانفرنس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا، وہیں سے ہمیں یہ پالیسی آئی ہے. ہم نے اپنی پرپوزل 7 یا 14 جون کی ڈیٹ دی ہے سیکنڈ ایئر کے ایگزام کی. ٹھیک ہے نا. اور دوسرا جو آپ کا ایک کویشچن تھا ابھی جو آپ نے پوچھا ہے، اس کے حوالے سے کہ جو سارا لائحہ عمل بنایا جائے گا کہ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، اس کے علاوہ مارکنگ کے حوالے سے، پریکٹیکلس کے حوالے سے، اس حوالے سے پریکٹیکل کی جہاں تک بات ہے، وہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ کوئی پریکٹیکل ایگزام اس سال نہیں ہوگا. اگین لاسٹ ایئر کی طرح کوئی ایگزام نہیں ہوگا. اور اس دفعہ کے جو ایگزام ہے وہ اسپیشل ایگزام نہیں ہوں گے. مثلا میں یہ کلیریفائی تھوڑا سا کر دوں کہ لاسٹ ایئر ایگزام میں جو ٹوٹل فرسٹ ایئر میں نمبر تھے، اس میں 3% ایڈ کر کے دے دیے گئے سیکنڈ ایئر میں. اس دفعہ ابھی تک کوئی گورنمنٹ کی ایسی پالیسی نہیں ہے. ایوری ون ول گیٹ ونس شیئر اکارڈنگ ٹو ہز اور ہر ہارڈ ورک اور پیپر ورک کے مطابق ہوگا. کے نمبر اس میں بھی ٹوٹل مارک میں بھی ایڈ نہیں ہوں گے، یا اس کے الگ اضافی نمبر دیے جائیں؟ ابھی اس سلسلے میں ابھی کوئی گورنمنٹ کی پالیسی نہیں ہے آئی اس سلسلے میں کہ پریکٹیکل کے نمبر کا کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. ابھی تو یہی ہے کہ جو
पिछले साल का पैटर्न है। 3% का कोई एज सच ऐड की कोई पॉलिसी नहीं आई हमारी। लास्ट में बता दें कि जो इस हवाले से सिलेबस के हवाले से कि अगर सिलेबस पूरा नहीं होता तो बोर्ड ऑफिस किस तरह पेपर बनाएगा, इस हवाले से कोई जो भी मीटिंग हुई है, कोई इस हवाले से इंस्ट्रक्शन दी गई है? बड़ा अहम इस ये क्वेश्चन है कि जो पेपर है वो बन चुके हैं हमारे 9, 10th, सेकेंड ईयर और 10th का जो फर्स्ट ईयर के आज पेपर हमारे पास मुकम्मल हो गए हैं। तमाम पंजाब के पेपर सेट हो चुके हैं। और इसमें जो ये बात है कि स्टूडेंट की तैयारी नहीं है, ये एक बड़ा अजीब सा मिसकंसेप्शन है। इस दफ़ा गवर्नमेंट ने ALP सिलेबस दिया है, ठीक है ना, वो उसे कहते हैं शॉर्ट सिलेबस, मुख्तसर सिलेबस। बस फर्स्ट ईयर की इंग्लिश है, उसमें 20 पोएम्स हैं टोटल, जबकि ये मैं मिसाल के तौर पे आपको बता रहा हूँ, उसमें 20 पोएम्स हैं, जबकि ALP सिलेबस में 10 पोएम्स हैव बीन इंक्लूडेड, वो इंक्लूड की गई हैं। तो ये सिलेबस काफ़ी मिनिमाइज हो गया है। ये भी वही गवर्नमेंट ने स्टूडेंट की कोविड या ऑनलाइन जो प्रॉब्लम्स की वजह से शॉर्ट कर दिया, उसको ALP सिलेबस कहते हैं। और ये जो पेपर्स बनाए गए हैं ये तमाम पिछले पैटर्न के मुताबिक हैं। कंप्लीट ऑब्जेक्टिव कोई नहीं है, जो कि एक र्यूमर है मार्केट में। पिछला पैटर्न जो पिछले साल था वही ही चलेगा और ALP सिलेबस के मुताबिक। बस इसमें तब्दीली ये आई है कि सिर्फ ALP सिलेबस जो मुख्तसर सिलेबस गवर्नमेंट ने दिया है उसके मुताबिक पेपर सेट कर लिए गए हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, जैसा कि आपने जाना कि जो इस हवाले से एक अहम कन्फ्यूजन थी वो आज कंट्रोलर इम्तहानात ने आज वो स्टूडेंट्स को, वालिदैन को बताई। और इस हवाले से उनका ये कहना था कि जो अब इम्तहानात होंगे वो ALP सिलेबस जो हुकूमत पंजाब और महकमा एजुकेशन की जानब से जारी किया गया है, जो शॉर्ट सिलेबस है उसके मुताबिक ही इम्तहानात होंगे। उसी में से जो इम्तहानी पेपर है वो तैयार किया जाएगा। प्रैक्टिकल के हवाले से अभी तक कोई पॉलिसी वाज़ेह नहीं आई। इजाफी नंबरों के हवाले से इस बार नहीं बताया जा रहा कि वो इस हवाले से होंगे। तो ये जो एक हवाले से स्टूडेंट्स को जो परेशानी का सामना था, यकीनन उस हवाले से उनको काफ़ी मदद मिलेगी। हम मज़ीद भी इस हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जैसे कि हम आज बात कर रहे हैं जो महकमा एजुकेशन की जानिब से तालीमी अदारों को दोबारा से फ़ाल करने के लिए, दोबारा से तालीमी सरगर्मियों के आगाज़ के हवाले से जो लाएहमल इख्तियार किया गया है, इस पर हम बात करें। और हम इस वक्त पहुँचे हैं डायरेक्टर कॉलेजेस के ऑफिस में और हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर कॉलेजेस मुल्तान डिवीज़न डॉक्टर फरीद शरीफ। हम उनसे जानेंगे कि क्या लाएहमल इख्तियार किया जा रहा है, कॉलेजेस के हवाले से क्या पॉलिसी होगी, SOPs पर किस तरह अमल किया जाएगा, और जो तलबा आएंगे क्या दोबारा से 50% हाज़िरी के साथ क्लासेस होंगी, हम उनसे जानते हैं। सर सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर एक बार फिर महकमा एजुकेशन ने और सूबाई वज़ीर तालीम ने इस हवाले से बताया है कि 18 जनवरी से स्कूल्स और जो क्लासेस हैं वो ओपन होने जा रही हैं। क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जा रहा है, इस हवाले से बताइएगा। जी, इसमें ऐसा है कि एज़ पर डायरेक्शंस ऑफ हायर एजुकेशन 18 जनवरी से सबसे पहले इंटर की क्लासेस को जो है ना वो बुलाया जाएगा और 1 फरवरी से जो यूनिवर्सिटी से रिलेटेड यानी ग्रेजुएशन की क्लासेस हैं और BS की क्लासेस हैं उनको ओपन किया जाएगा। और जहाँ तक तलबा के बुलाने का ताल्लुक़ है, वो अभी तक तो हम फुल जो भी क्लासरूम्स हैं उनको SOPs के तहत तमाम तलबा को हम बुला रहे हैं। इसमें अभी 50% की कोई ऐसी डायरेक्शन नहीं है, लेकिन ये है कि उसके साथ हम SOPs को, जो पहले हम SOPs ऑब्ज़र्व करते रहे हैं, उन्हीं SOPs के ऊपर अमल करते हुए हम क्लासरूम्स में और एंट्रेंस के ऊपर भी हमने रश नहीं होने देना और सैनिटाइज़र्स का यूज़ और जो क्लास के अंदर डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ जो हमने सिटिंग अरेंजमेंट किए हुए हैं उनके तहत हम स्टूडेंट्स को जो है ना तमाम को 18 जनवरी से जिस तरह इंटर की क्लासेस का आगाज़ हो जाएगा, मुल्तान के कॉलेजेस में इंटर की क्लासेस का आगाज़ होगा, तो हम देखते हैं कि कॉलेजेस काफ़ी अरसा बंद रहे। पहले भी 4 महीने बंद रहे, अब 2 माह मेरे ख्याल में बंद हैं। दिसंबर का महीने में बंद रहे, उससे पहले भी नवंबर के महीने से ये शेड्यूल जारी हो गया था। तो कॉलेजेस में जो अरेंजमेंट्स हैं, सफाई है, उसके अलावा जो क्लास रूम्स की हालत है, उसके हवाले से कोई प्रिंसिपल्स को इंस्ट्रक्शन दी गई हैं? जी बिल्कुल, हमने एक मीटिंग कॉल करके तमाम प्रिंसिपल्स को इस हवाले से डायरेक्शंस जारी कर दी हैं कि स्टूडेंट्स के आने से पहले तमाम इदारों की सफाई को जो है ना वो इंश्योर करें कि तमाम क्लासरूम साफ़ सुथरे होने चाहिए, सैनिटाइज़ कराएं सब चीज़ों को।
اور کلورین کا ہم ایک وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو آن بورڈ لے کر ہم ایک اسپرے کرواتے ہوتے ہیں تاکہ جو بھی ہمارے جو صفائی سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں یا جراثیم کے حوالے سے ان کو ہم ریزالو کر سکیں. تو یہ ہم پہلے بھی کر چکے ہیں اور ابھی بھی پرنسپلز جو ہیں وہ بہت الرٹ ہیں اس ایشو پہ کہ ہم ہیلتھ کے حوالے سے جو ہے نا بڑے جو ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کے لیے لاسٹ ٹائم بھی آپ کے جو ڈائریکٹرز ہیں، اس کے علاوہ جو ڈسٹرکٹ لیول کے جو آپ کے افسران ہیں، وہ اپنے اپنے اضلاع میں چھاپے مارے تھے، مانیٹرنگ کر رہے تھے، چیک کر رہے تھے. تو اس حوالے سے اس بات کو سختی سے ضرور ہوں گے کہ ایس او پیز پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا. جی بالکل، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. میں خود اور میرے تمام ڈی ڈی سیز جو ہیں وہ اس بارے میں بالکل کلیئر ہیں کہ ہم جو ہے نا ریگولرلی وزٹ کرتے ہیں کالجز کے، اور اس سلسلے میں پرنسپلز ہمارے ساتھ بڑا کوآپریٹ کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ رسپونڈ بھی کر رہے ہیں تمام اس کے اندر جو بھی مسائل ہیں. سر پرائیویٹ کالجز کے لیے بھی یہی پالیسی ہوگی؟ ایگزیکٹلی، پرائیویٹ کالجز کا بھی ہم نے وزٹ کیا ہے اور ان کے سربراہان کو بھی ہم نے یہ ڈائریکشنز جاری کر دی ہیں کہ ایس او پیز کے حوالے سے جو ہے نا اس کو اسٹرکٹلی جو مانیٹر کریں. سر ایس او پیز کے حوالے سے ہم نے بات کر لی. اب ایک اہم جو ایشو آ رہا ہے وہ جی آر ایس سلیبس کا اور اس کے بعد امتحانات کا. سلیبس کو کس حد تک کور کیا جائے گا؟ جو ابھی چھٹیاں ہوئی، کیا اس میں بھی اسٹوڈنٹس کو ٹاسک دیا گیا تھا یا اب دوبارہ سے کالجز اوپن ہوں گے تو دوبارہ سے تیاری شروع ہوگی؟ اس کے حوالے سے کیا پلان ہے؟ جی دیکھیں، اس کے حوالے سے ہم نے آن لائن کلاسز کو منقطع نہیں کیا تھا، اور آن لائن کلاسز کو جاری کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ اسٹوڈنٹ کا سلیبس سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں وہ جو ہے نا اس میں کوئی پرابلم نہ آئے. اور ہم نے ڈیلی بیسس پر جو بھی ہم رپورٹ تھی پرنسپل صاحبان ہمیں بھجوایا کرتے تھے کہ یہ آج آن لائن کلاسز کا شیڈیول رہا ہے، اور اس کی مانیٹرنگ فوکل پرسن کے تھرو تمام کالجز میں ہوتی رہی ہے، تاکہ اور اس کی باقاعدہ ایک کورس کوریج کی رپورٹ پرنسپل کو سبمٹ کرائی جاتی ہے جو کہ ہمیں آن ورڈ سبمٹ کر دی جاتی ہے تاکہ ہمیں یہ پتہ لگے کہ تمام کالجز میں کورس کوریج کی کیا صورت حال ہے. تو لہٰذا کورس کوریج کے حوالے سے تو انشاءاللہ آن لائن کلاسز ہونے کی وجہ سے ہمیں کوئی پرابلم فیس نہیں ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ کورس کے حوالے سے آن لائن کا تو طریقہ کار اختیار کیا گیا، لیکن کیا مکمل کورس ہوگا، شارٹ کورس ہوگا؟ اس کے حوالے سے پالیسی آئی تھی تو اس کے مطابق پیپرز ہوں گے، تو اس طرح سے اسٹوڈنٹس کس حد تک کمفرٹیبل رہیں گے؟ جی اسمارٹ سلیبس ہمیں انٹر لیول پہ بورڈ نے جو انٹروڈیوس کرا دیا تھا، اور اسی کو فالو کرتے ہوئے ہم نے شارٹ سلیبس جو اسمارٹ سلیبس ہے اس کو ہم نے ڈیلیور کروایا ہے آن لائن کلاسز کے تھرو بھی. اور بی ایس کے حوالے سے بھی ہمیں جو یونیورسٹی نے ٹائم ٹو ٹائم گائیڈ لائنس دی تھیں اسی کو ہم نے فالو اپ کیا ہے. سر اگر ہم بات کر لیں سلیبس، کیونکہ اسٹوڈنٹس کافی کنفیوژن کا شکار تھے سلیبس کے حوالے سے، امتحانات کے حوالے سے، اس حوالے سے آپ نے بتا دیا. سیکنڈ یہ جاننا چاہیں گے کہ جو ملتان شہر میں تو کالجز ہیں ان پہ تو مانیٹرنگ ہو سکتی ہے، جلال پور پیر والا، شجاع آباد، لودھنا، خانے وال اور اس کے علاوہ وہاری، ان جو بس دور دراز کے علاقے ہیں وہاں پہ جو کالجز ہیں وہاں پر ایس او پیز کے حوالے سے وہاں پر ٹیموں کی رسائی کے لیے کس طرح سے تیاری کی جا رہی ہے؟ اس میں جو ہمارے ڈی ڈی سیز ہوتے ہیں جی ریسپیکٹیو ڈسٹرکٹس کے، وہ اپنا رول پلے کر رہے ہوتے ہیں. ڈی ڈی سیز نے اپنی ایک ٹیمز بنائی ہوئی ہوتی ہیں اور ہمیں وہ رپورٹ کرتے ہیں ڈیلی بیسس پہ کہ ہم نے اتنے کالجز آج وزٹ کیے ہیں، اور ان کے ایک وزٹ کا شیڈیول ہوتا ہے، وہ شیڈیول ہم ہی جاری کرتے ہیں اور اسی شیڈیول کے تحت ڈی ڈی سیز وزٹ کر کے ہمیں رپورٹ بیک کرتے ہیں کہ ہم نے اتنے کالجز، اس میں دور دراز کے علاقے بھی شامل ہیں، اس میں پرائیویٹ سیکٹر کے کالجز بھی شامل ہیں. تو اس طرح سے یہاں ایک کمپلیٹ مانیٹری کا جو میکانزم ہے وہ ڈیولپ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ اگر ہم بات کر لیں جو آپ نے بی ایس کی کلاسز کے حوالے سے بتایا تھا، جس طرح ایم ایس این کالج میں بی ایس کی کلاسز کا آغاز کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ دیگر کچھ کالجز ہیں، تو اس کے لیے جو سیمسٹر سسٹم ہے، اس کے لیے جو مڈ ٹرم ہوتے ہیں، فائنل ایگزام ہوتے ہیں، تو اس کے لیے کیا تیاری ہوگی؟ کیونکہ بورڈ تو اپنے امتحانات لے لے گا، آپ اگر جو کالج انتظامیہ جو کسی یونیورسٹی سے ایفیلیٹ ہیں وہ کس طرح سے امتحانات کے حوالے سے طریقہ کار ہوگا؟ جی دیکھیں، یونیورسٹی نے بھی جو بی ایس کے حوالے سے مڈ ٹرم کا اور فائنل ٹرم کا ایک شیڈیول بنایا ہوا ہے جو کہ ہمیں کنوے کر دیا گیا ہے. یہ آن لائن کلاسز کی جو کورس کوریج ہے یہ اس کے اندر کنسیڈر کی جائے گی. یعنی یہ ہم تصور نہیں کریں گے کہ ان دنوں کالج بند رہے ہیں، یہ بند تصور نہیں اس لیے ہوں گے کیونکہ اسٹوڈنٹس کو آن لائن سروس پرووائڈ کرتے رہے ہیں ہم لوگ. لہٰذا جب یہ کالجز اب اوپن ہونے جا رہے ہیں تو جتنا کورس کور ہو چکا ہے وہ کورس کوریج ان کے مڈ تک تصور کیا جائے گا، اور جیسے یونیورسٹی ہمیں شیڈیول اناؤنس کرے گی اسی کورس کو ہم مطابق ہم اپنا ایگزام کنڈکٹ کریں. سر لاسٹ میں بتا دیں کہ جو والدین ہیں اور اس کے علاوہ جو ٹیچرز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، خدا نہ خواستہ اگر کہیں پر کرونا کا کیس سامنے آتا ہے تو کیا پورا کالج بند ہوگا یا وہی پالیسی ہوگی کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا جائے گا؟ تو اس حوالے سے کیا انسٹرکشن آئی ہیں؟ اس میں جو انسٹرکشنز ہمارے پاس آلریڈی ایچ ای ڈی کی ہیں وہ یہ ہیں کہ اگر کسی کالج میں
3 केस रिपोर्ट हो जाते हैं तब उस कॉलेज को फुल क्लोज़ कर दिया जाएगा। लेकिन अगर 1 केस रिपोर्ट होता है तो सिर्फ उस क्लास तक हम उसको रिस्ट्रेन करेंगे, यानी उस क्लास को हम जो है ना क्वारंटाइन कर देंगे या बंद कर देंगे, कॉलेज क्लोज़ नहीं करेंगे। लेकिन अगर एक कॉलेज में 3 केस रिपोर्ट हो जाते हैं देन इट मीन्स वहाँ इंटेंसिटी ज़्यादा है। तौर पे उसको इसीलिए तो उसमें महकमा सेहत की कोऑर्डिनेशन साथ साथ है। कोई ऐसा है कि एक कॉलेज में रोज़ाना की बुनियाद पर सैम्पलिंग होगी, हफ्तावार सैम्पलिंग होगी, इस हवाले से क्या कोऑर्डिनेशन चल रहा है? इसमें हमने वीकली बेसिस पर एक कोऑर्डिनेशन का सिलसिला शुरू किया हुआ है कि जो महकमा सेहत है उसकी टीम हम मुख्तलिफ़ कॉलेजेस की लिस्ट उन्हें प्रोवाइड कर देते हैं और उन लिस्ट के बेस पर वो अपने एक सैम्पल डिसाइड कर लेते हैं कि आज हमने फ़लाने कॉलेज से सैम्पल लेना है। वो रैंडम सैम्पलिंग करके उसमें से 15 लोगों का सैम्पल करके टेस्ट करते हैं और उससे फिर अंदाज़ा हो जाता है कि यहाँ पर जो सूरत हाल है क्या जा रहा है। सरकारी कॉलेजेस तो कोऑर्डिनेट करते हैं, लेकिन मसला आता है प्राइवेट कॉलेजेस का। लास्ट टाइम हमने देखा कि वो कुछ अवॉइड करते हैं, टीमों की रसाई वहाँ तक नहीं होती। तो प्राइवेट कॉलेजेस को इस हवाले से वाज़ेह अहकामात होंगे कि वो सैम्पलिंग के हवाले से रुकावट नहीं डालेंगे? जी बिल्कुल, देखें ये वो इशू है जिसके ऊपर हम कत्तन कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो। और जो इस सिलसिले में ताउन नहीं करेगा कोई भी कॉलेज, तो उसके ख़िलाफ़ हम तादीबी कार्रवाई करेंगे। लास्ट में हम बात करेंगे, जून में इम्तहानात होने जा रहे हैं, अगर ये सिलसिला सही चलता रहा तो उसके लिए तैयारी मुकम्मल है? अगर हम बात कर लें सरकारी कॉलेजेस की, क्योंकि वहाँ पर हमेशा से रहता है कि वहाँ पर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो, उसके अलावा जो टीचिंग स्टाफ है, कोशिश होती है, लेकिन जिस तरह ये सारा कोरोना की वेव चलती रही लेकिन वो नताइज हासिल नहीं कर पाते, वो जो पोजीशंस हैं वो ज़्यादा अच्छी नहीं आती। तो इस हवाले से कोई इंस्ट्रक्शन दी गई हैं आपकी जानब से सरकारी कॉलेजेस को कि वो तालीमी जो सूरत हाल है उसके हवाले से कितने फोकस हैं? देखिए इसमें तो कोई शक नहीं है कि तालीमी नुकसान तो बच्चों का हुआ है कोविड की वजह से, चाहे वो सरकारी हैं चाहे वो प्राइवेट हैं, क्योंकि जिस पेस से जिस फ्रीक्वेंसी से वो क्लासेस में आते थे या कॉलेज अटेंड करते थे उस तरह वो नहीं कर पाए और सिलेबस कवरेज पे भी इशू बना है। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है उनके लॉस का, उस लॉस को मेकअप करने के लिए हमने टीचर्स को बाकायदा एक डायरेक्शन जारी की है कि अगर उनको स्पेशल क्लासेस भी लेनी पड़े बच्चों की, तो वो एक स्पेशल क्लास अरेंजमेंट करके वो चीज़ें जिनमें कोर्स कवरेज के इश्यूज़ आ रहे हैं या बच्चों को कोई चीज़ दोबारा उन्हें पढ़ानी पड़ रही है, तो एक स्पेशल क्लास अरेंजमेंट करके उन बच्चों को जो है ना वो कोर्स कवर कराया जाए ताकि उनके रिज़ल्ट पे उनका पॉजिटिव असर। काफ़ी अच्छा इफेक्ट होगा। सर लास्ट में पैगाम दे दें वालिदैन को, स्टूडेंट्स को और टीचर्स को कि किस जज्बे के साथ आप दोबारा से एक तालीमी सिलसिले का बाकायदा आगाज़ होने जाए, इस हवाले से लास्ट में पैगाम देते हैं? जी, मैं सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज तमाम वालिदैन को और तलबा को ये दूंगा कि ये एक एमरजेंसी सूरत हाल रही है। हम 2020 के स्टार्ट से लेकर अब तक उसी मसाइल से जो है ना दो चार हैं जो कोविड की वजह से, तो इसमें उन लोगों का ताउन जो है वो हमें बड़ा दरकार है, क्योंकि देखें बग़ैर कोऑपरेशन के हम इन तमाम मसाइल से नहीं निमट सकते। तो वालिदैन को भी चाहिए कि बच्चों की सेहत के हवाले से इदारों के साथ कोऑपरेट करें, SOPs पे अमल कराने के लिए जो कुछ वो कर सकते हैं, बच्चों को मास्क पहना के घर से भेजें, उनके पास एक एक्स्ट्रा मास्क होना चाहिए अगर उनका मास्क लॉस हो जाता है, बच्चों में अवेयरनेस पैदा हो कि हमने तमाम SOPs को फॉलो करना है, डिस्टेंसिंग रखनी है, हाथ नहीं मिलाना, गले नहीं मिलना और कोई चीज़ शेयर नहीं करनी। इस तरह की तमाम चीज़ें जब तक वो फॉलो अप नहीं करेंगे तो हम इस जंग से जो है ना वो नहीं निकल सकते। तो जी सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, जैसा कि आपने जाना है कि डायरेक्टर कॉलेजेस मुल्तान डिवीज़न का यही कहना था कि SOPs पर हर सूरत में अमल दरामद कराया जाएगा। 18 जनवरी से जिन तालीमी इदारों में तालीमी सरगर्मियों का आगाज़ हो रहा है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के कॉलेजेस हैं या गवर्नमेंट सेक्टर के, तो तमाम मुतल्लिका प्रिंसिपल्स को बता दिया गया है कि वो उस पर हर सूरत में अमल दरामद कराएंगे। स्टूडेंट्स के सिलेबस के हवाले से भी बताया गया है कि वो उनको कवर करने के लिए भी अहकामात जारी किए गए हैं और उसके साथ साथ मॉनिटरिंग टीमें भी रोज़ाना की बुनियादों पर मुख्तलिफ कॉलेजेस का विजिट करती रहेंगी। हम मज़ीद भी इस सवाल से बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जैसे कि आपने जाना कि इंतज़ामी अमूर किस तरह चलाए जाने हैं कोरोना के बाद, जो अब कॉलेजेस को ओपन किया जाना है, स्कूल्स को ओपन किया जाना है, इंतज़ामिया का मौक़िफ़ आपने जाना। अब हम इस हवाले से बात करने के लिए पहुँचे हैं और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुरीद हुसैन, और इस हवाले से प्राइवेट सेक्टर्स को ये देख रहे हैं और इस हवाले से हम उनसे जानेंगे कि जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उस हवाले से वो किस तरह तैयारियाँ कर रहे हैं। जो बार बार कॉलेजेस को, स्कूल्स को बंद किया जाता है फिर ओपन किया जाता है, तो उनको किस तरह के मसाइल का सामना है
اور ایک بار پھر ایک ٹائم دیا گیا ہے کہ 1 فروری تک تمام یونیورسٹیز اور اس کے علاوہ کالجز کو اوپن کر دیا جائے گا. تو وہ اس حوالے سے کیا تیاری کر رہے ہیں؟ سر بتائیے گا, کرونا کی جب سے لہر شروع ہوئی ہے سب سے زیادہ افیکٹ تعلیمی سیکٹر کو ہو رہا ہے. جو ہمارے ٹیچرز ہیں جو اس شعبے سے منسلک ہیں, اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کا تعلیمی کیریئر بننا ہے, تو اس حوالے سے مسائل کا سامنے ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ حکومت نے اب ایک ڈیٹ دی ہے کہ 1 فروری تک ہم مکمل طور پر تعلیمی پروسیجر کا آغاز کر دیں گے؟ کیسا دیکھ رہے ہیں آپ اس کو؟ یہ بہت بڑا ایشو ہے. پچھلے سال 23 مارچ سے یہ سلسلہ چلا لاک ڈاؤن کا, اور یہ پورا سال چلتا رہا ہے. اسٹوڈنٹس کے مسائل اس طریقے سے ہیں, جب ہماری گورنمنٹ نے آن لائن سسٹم شروع کیا ہے, آن لائن سسٹم سے ایجوکیشن بیٹر نہیں ہو سکتی. پھر درمیان میں ایک فیز آیا, کچھ عرصے کے لیے کالجز, یونیورسٹیز یا اسکولز کو اوپن کر دیا گیا, لیکن ہم لوگ اس کشمکش میں تھے کہ یہ کب دوبارہ دوسرا جو فیز آ جائے گا. اسی دوران یہ دوسرا فیز آ گیا, پھر سے وہی سلسلہ لاک ڈاؤن کا شروع ہو گیا. لاک ڈاؤن سے مسائل حل نہیں ہوتے, نہ ہی یہ کرونا ختم ہوتا ہے. اگر ہم اس کو دیکھیں تو جو بچوں کو گھر بٹھا دیا گیا ہے وہ موبائل کے ایڈکٹ ہو گئے ہیں, اور موبائل سے بہت ساری بیماریاں جنم لیتی ہیں, اور خاص طور پر جو ہمارا مینٹل سسٹم ہے وہ اس سے بہت زیادہ ایفیکٹ ہوتا ہے. میں بھی بچوں کو موبائل دے کے تو وہ اپنی ایکٹیویٹیز میں لگ جاتی ہیں. اس کے علاوہ ہم اگر اس کو دیکھیں تو سارے خواتین, مرد یا بچے بازاروں میں ہمیں نظر آتے ہیں. یہ سوال میں پوچھنے لگا تھا کہ حکومت نے مارکیٹس پہ کہا کہ ہم معیشت کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے, لیکن سکولز کے حوالے سے, یونیورسٹیز کے حوالے سے ایک باقاعدہ پریس کانفرنس دیکھی, باقاعدہ لائحہ عمل بنایا گیا, کہا گیا کہ اس سیکٹر پہ ہم کرونا افیکٹ کر سکتے ہیں. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ حکومت کی جو پالیسیز ہیں میں تو اس سے اتفاق نہیں کرتا, کیونکہ ایجوکیشن اور ہیلتھ جو مین چیزیں ہیں جو ہماری ریڑھ کی ہڈیاں, اور دونوں ہی اس سے ایفیکٹ ہو رہی ہے. ہاسپٹل میں بھی عوام وہاں پہ جوک جوک جا رہی ہے, لیکن لوگوں کو صحیح توجہ نہیں دی جا رہی. اور اگر کوئی بندہ تھوڑا سا کھانسی بخار میں مبتلا ہوتا ہے تو اس کو کووڈ میں ڈال کے تو اس کو ایڈمٹ کر دیا جاتا ہے. اس ٹینشن میں, ڈپریشن میں لوگ مر جاتے ہیں, اور جب ان کو کسی ہاسپٹل میں ڈال دیا جاتا ہے تو ان کی فیملیز ان کو چھوڑ دیتی ہے, اس کو اچھوت سمجھا جاتا ہے. اور ایک تو اس کو کرونا ہو گیا, دوسرا وہ تنہائی کا شکار ہوتا ہے اور ڈپریشن میں چلا جاتا ہے, جس وجہ سے اموات بہت زیادہ ہو رہی ہیں, یا لوگ اس تنہائی کا شکار ہو گئے, خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئے. اس کی وجہ یہ کرونا کے حوالے سے جو اس کو رن کرنا مشکل تھا, انکم کم تھی. اور سر اب جو اعلان ہوا ہے, ایس او پیز کی بات کی جا رہی ہے کہ ایس او پیز پر ہر صورت میں عمل درآمد کرایا جائے گا. پرائیویٹ سیکٹر کس حد تک پرعزم ہے ایس او پیز پر عمل درآمد کرنے کے لیے, اسٹوڈنٹس کو کلاس میں لانے کے لیے اور ان کو بہتر ماحول فراہم کرنے کے لیے؟ جہاں تک ہم ایس او پیز کی بات کرتے ہیں, یہ میں تو اس کو بیٹر ہی سمجھتا ہوں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ماسک لگانے سے کرونا ختم نہیں ہوتا, یا جو ہم لوگوں نے اس کے سینیٹائزر رکھے ہوئے ہیں وہ اتنا افیکٹ نہیں. سینیٹائزر سے تو الٹا بندہ افیکٹ ہوتا ہے. تو یہ کوئی حل نہیں ہے. یا تو پورا لاک ڈاؤن کر دیں, ٹوٹلی طور پر لاک ڈاؤن کر دیں, کرفیو لگا دیں, مہینے کے لیے 15 دن کے لیے لگا دیں, تاکہ ہم سارا کلین ہو جائے, اس کے بعد ریسٹارٹ کریں. یا اداروں کو بند کر دینے سے مسائل حل نہیں ہوتے, بلکہ اس سے اداروں کو بند کرنے سے ایک تو اداروں کا استحصال ہو رہا ہے, دوسرا تعلیم کا بہت زیادہ جو ہے ایفیکٹ ہے وہ نیگیٹو جا رہا ہے. آن لائن سسٹم سے کبھی بھی تعلیم یا لوگ آگے نہیں بڑھ سکتے ایجوکیشن میں. آن لائن ایک ڈرامہ ہے, اس سے ایجوکیشن نہیں پھیلائی جا سکتی. آپ سائیکالوجی کے بھی ٹیچر رہ چکے ہیں, اس میں بھی آپ نے پی ایچ ڈی کی ہے, تو کیا پیغام دیں گے, کتنا افیکٹ کر رہی ہے, کس طرح ہم یوتھ کو دوبارہ سے ہم اس سسٹم میں لا سکتے ہیں؟ کیونکہ 1 سال 6-7 مہینے کافی ٹائم انہوں نے اسکول سے کٹ آف, کالج سے کٹ آف ہو کے گزارا ہے, تو کتنا ٹائم لگے گا واپسی کا؟ جتنا ہم پیچھے چلے گئے واپسی بہت مشکل ہے. اگر ہو بھی گئی تو وہ تھوڑی بہت ہوگی. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہمیں لوگوں کی کاؤنسلنگ کرنی چاہیے. یہ ایک قدرتی آفت ہے, اس سے کوئی بھی نہیں لڑ سکتا. اللہ تعالیٰ سے ہم کیونکہ مسلمان ہیں تو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں تاکہ اس مصیبت سے ہماری نجات ہو جائے. اور اسٹوڈنٹس کی, ان کے پیرنٹس کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے تاکہ وہ اس فیز سے, جو ایک کروشل سا فیز ہے, اس سے نکل آئیں. بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہے. ناظرین, جیسے کہ آپ نے جانا, اس حوالے سے ان کا یہی کہنا تھا کہ پرائیویٹ سیکٹر میں جو ایس او پیز ہیں ان پر عمل درآمد کرانے کی کوشش کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس اور والدین کی کاؤنسلنگ کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ وہ بھی کافی لازمی ہے, کیونکہ 6 سے 7 مہینوں تک جو تعلیمی عمل ہے وہ متاثر رہا. آن لائن کلاسز کا سلسلہ جاری رہا, جو باقاعدہ کلاسز ہوتی تھی وہ نہیں ہو سکی, جس کے باعث اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ایک طرح تعلیم سے کچھ حد تک کٹ آف ہوئے. تو اس حوالے سے کاؤنسلنگ
काउंसलिंग का होना काफ़ी लाजमी है। और इस हवाले से हुकूमत को भी उन्होंने पैगाम दिया कि फ़ौरी तौर पर जो कॉलेजेस हैं उनको ओपन किया जाए। हम मज़ीद भी इस हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसे कि आपने जाना डायरेक्टर कॉलेजेस का, उसके साथ साथ कंट्रोलर इम्तहानात का मौक़िफ़ और जो प्राइवेट स्कूल्स की जानिब से, कॉलेजेस की जानिब से जो टीचर्स हैं उनका रद्द-ए-अमल जाना जो हुकूमत पंजाब की जानिब से ऐलान किया गया है। इस पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ हमारी एजुकेशन रिपोर्टर हैं अलिशा आसिफ, वो मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे कि स्कूल्स की क्या सूरत हाल है। उसके अलावा जो कॉलेजेस में और स्कूल्स में जो ऑनलाइन सिस्टम रखा गया था, क्या निकात सामने है, क्या वो कामयाब रहा, नाकाम रहा, स्टूडेंट्स क्या कहते हैं, वालिदैन उसके बारे में क्या कहते हैं, और जो अब दोबारा से तालीमी प्रोसीजर का आगाज़ होने जा रहा है उस पर हम बात करेंगे। अलिशा बताइएगा, ऑनलाइन सिस्टम का आगाज़ किया गया, अपनी ज़िक्र यूनिवर्सिटी की बात कर लें तो उनका तो सिस्टम वैसे ही बैठ गया था और उसके बाद उन्होंने जूम के ज़रिए, उसके अलावा दीगर एप्लीकेशंस के ज़रिए वो तालीमी सिस्टम को जारी रखा। ओवरऑल क्या समझती हैं जो कॉलेजेस हैं, सरकारी कॉलेजेस हैं, प्राइवेट कॉलेजेस हैं या यूनिवर्सिटीज़, वो ऑनलाइन सिस्टम को मेंटेन रख सकी या नहीं रख सकी? हाँ, अगर ऑनलाइन तालीम की बात की जाए तो जो स्टूडेंट्स ने या तालिबे इल्मों ने तकरीबन 6 माह ऑनलाइन तालीम के ज़रिए पढ़ा है। पर मगर अगर सरकारी इदारों की बात की जाए, जैसे सरकारी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनमें से कुछ यूनिवर्सिटी की जो स्टूडेंट्स थे उनके पास तो मोबाइल्स अवेलेबल थे, मगर जो कॉलेजेस के स्टूडेंट्स थे उनके पास तो चीज़ें ही अवेलेबल नहीं थी, तो वो लेक्चर्स कैसे लेते। और दूसरी बात ये कि जो टीचर्स थे वो जूम के ज़रिए अपने लेक्चर्स तो डिलीवर कर रहे थे, पर बच्चे थे उनको परेशानियां आ रही थी, कुछ बच्चों को समझ नहीं आई थी और कुछ के पास तो टॉपिक्स ही अवेलेबल नहीं थे, क्योंकि गवर्नमेंट की जानिब से जो पॉलिसी बनाई गई थी, APL जो सिलेबस इंट्रोड्यूस करवाया गया था कि 50% सिलेबस पढ़ना है, तो उनमें से कुछ चैप्टर्स थे जो खुद बताए गए थे कि इसमें से जैसे पोइम सीन तो 10 करनी है, 10 नहीं करनी, चैप्टर्स 10 करने हैं, तो स्टूडेंट्स को वो आगाही ही सही तरह नहीं दी गई कि इतना करना है और इतना नहीं करना है, कौन कौन सा करना है। और फिर ऑनलाइन तालीम के ज़रिए जो बच्चे घर में बैठे हुए थे, जब जैसे 18 से अब स्कूल्स खुल रहे हैं, ये एक भी ऐलान किया गया है इम्तहानात के बिना किसी को पास नहीं किया जाएगा। अगर इम्तहानात बच्चों ने देने हैं और 6 महीने उन्होंने ऑनलाइन पढ़ा है, तो वो कैसे स्कूल आकर मैट्रिक के पेपर देने चले जाएंगे 2 महीने बाद, क्योंकि कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा होगा। अगर 50% सिलेबस किया गया है तो जाहिर सी बात है उसका कंपटीशन भी उतना ही ज़्यादा होगा। हम कह सकते हैं कि स्टूडेंट्स परेशान होंगे, कन्फ्यूजन का शिकार होंगे, वालिदैन परेशान होंगे, क्योंकि जिस तरह आप बता रहे हैं कि 50% सिलेबस स्टूडेंट्स को नहीं पता, वो पैगाम मुकम्मल तौर पर जो 1 लाख स्टूडेंट्स हैं उन तक डिलीवर नहीं हुआ कि ये सब्जेक्ट्स को आपने तैयार करना है, ये नहीं करना, तो स्टूडेंट्स तो परेशान होंगे। वालिदैन भी परेशान है, स्टूडेंट्स भी परेशान है, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि बोर्ड कह रहा है कि पैटर्न जो है, जो इम्तहान होगा पुराना वाला है। अभी तक बच्चों में ये कन्फ्यूजन है कि अगर हमारा 50% सिलेबस किया गया, क्योंकि उन्होंने सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए अनाउंस किया था 1 से लेके 8 क्लास के लिए कि उनका जो पेपर होगा वो 50% ऑब्जेक्टिव पे होगा। तो अब इस कन्फ्यूजन का शिकार जो है मैट्रिक के तालिबे इल्म है कि क्या आया हमारा पेपर जो है 50% ऑब्जेक्टिव होगा, तो बोर्ड की तरफ से ये सही तरह कन्वे ही नहीं किया गया कि आपका जो पेपर है वो पुराने पैटर्न से ही आएगा, आपका सिलेबस है वो 50% है, पर पेपर पुराने पैटर्न से आएगा। हमारे इदारों में वो कन्फ्यूजन और कोऑर्डिनेशन हमेशा से उतनी ज़्यादा नहीं रही जितनी होनी चाहिए थी। अगर हम SOPs की बात कर लें, हमने पहले भी देखा जब स्कूल्स कॉलेजेस ओपन किए गए, उसके बाद चंद कॉलेजेस में, स्कूल्स में कोरोना के केसेस सामने आए। SOPs को आपने पहले किस तरह देखा था, और अब CO एजुकेशन है, उसके अलावा डायरेक्टर कॉलेजेस हैं, बोर्ड ऑफिस है, किस तरह का लाहेअमल इख्तियार करें, क्या वो SOPs पर अमल दरामद करा सकेंगे? अगर SOPs की बात की जाए तालीम के निज़ाम के हवाले से, तो मैं कवर करती रही हूँ, वहाँ से अच्छे कहीं पे SOPs फॉलो नहीं किए जा रहे थे। स्कूल कॉलेज जहाँ पे भी आप देख लें, डिस्टेंस के साथ बच्चों को बिठाया जा रहा था। और अगर वही बात कर लें बाहर की, तो बाहर वही बच्चे, मेरा नहीं ख्याल कि SOPs को फॉलो कर रहे थे या चीज़ों को फॉलो कर रहे थे। वो स्कूल्स में आई थिंक ज़्यादा महफूज थे। ये स्कूल इंतज़ामिया, टीचर्स और प्रिंसिपल खुद भी कहते हैं कि बच्चे स्कूल में महफूज थे। अब जैसा कि इम्तहानात हो, अब सेंटर्स जो हैं ज़्यादा बनाए जाएंगे बच्चों के लिए, जहां पहले पिछले साल 363 सेंटर्स थे, तो अब बोर्ड भी कह रहा है कि 400 सेंटर्स बनाए जाएंगे ताकि बच्चों को जो है ज़्यादा दूर दूर बिठाया जा सके, SOPs को फॉलो कर सकें। तो आई थिंक सो कोरोना के लिहाज से तालीमी निज़ाम जो है SOPs फॉलो करने में वो बेहतरीन था और आगे बेहतरीन रहेगा। लास्ट में आप बता दें, क्या आप समझती हैं क्या हमारे तालीमी सिस्टम के पास, हमारे जो तालीमी एजुकेशन उसके डिपार्टमेंट
ڈپارٹمنٹ کے جو افسران بیٹھے ہیں، کوئی لاہ عمل ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ دوبارہ سے کرونا کی ویو آتی ہے تو دوبارہ سے اس طرح کا سلسلہ دیکھنا پڑ سکتا ہے؟ کیا کوئی لاہ عمل ہے ان کے پاس؟ جب سیکنڈ ویو آئی اور اسکولز بند کر دیے گئے تو اس کے بعد جو تعلیم کا آپ کو پتہ بہت بڑا ایک نقصان ہوا. اب بچوں نے آ کے ایگزامز دینے ہیں. اللہ نہ کرے اگر ایسا ہوتا ہے تو بچوں کے جو امتحانات ہیں وہ ظاہر سی بات ہے ڈیلے کر دیے جائیں گے. اس سال جو ہے کسی کو کسی بھی صورت پروموٹ نہیں کیا جائے گا جیسے پچھلے سال کیا گیا تھا. تو یہی ہوگا، ایک کہہ سکتے ہیں کہ ان کو آن لائن کے ذریعے پڑھایا جائے گا مگر امتحانات نہیں لیے جائیں گے بچوں سے. بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، جیسے کہ آپ نے جانا، اس حوالے سے ان کا یہی کہنا تھا کہ ایجوکیشن جو ہمارا سسٹم ہے اس میں مزید بہتری کی ضرورت ہے. آن لائن سسٹم کو انٹروڈیوس کرایا گیا لیکن جو ہمارے سرکاری کالجز ہیں وہاں پر اسٹوڈنٹس کے پاس اتنی سہولیات بھی نہیں ہے کہ وہ اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کرونا کی اگر لہر جاری رہتی ہے تو یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ امتحانات ہوں گے یا نہیں ہوں گے. لیکن اس حوالے سے بورڈ انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے مئی اور جون کے مہینے میں جو امتحانات کنڈکٹ کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.